बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज के इस वीडियो में आपके साथ जुमातुल मुबारक की अजीमुल शान दिन के खास वजीफा, खास अमल जिक्र करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, आज 23 मुहर्रमुल हराम और जुम्मा की अजीमुल शान रात है और आपने आज रात सोने से पहले ये खास अमल करना है जो कि कुरानी सूरत पर मुनहसर है। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, दीन इस्लाम में जुम्मातुल मुबारक को एक खास अजमत, अहमियत और फजीलत हासिल है और जुम्मा का दिन इंतहाई अजीमुल शान, पुरसादत, मुकद्दस और बाबरकत दिन है। और हमारे प्यारे नबी ने जुम्मा के दिन की बड़ी फजीलतें और बड़ी ही बरकत बयान की गई। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, ये दिन हमारे लिए मगफिरत का दिन है, गुनाहों से बख्शिश करवाने का दिन है, रोजे महशर की याद दहानी का दिन है। जुम्मा का दिन तमाम दिनों का सरदार है। इस दिन अल्लाह ताला की जात से हमें खसूसी दुआएं मांगनी चाहिए, कसरत के साथ दरूद पाक की तिलावत करनी चाहिए और अपने रब की रजा को हासिल करना चाहिए। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, जो आज आपको अमल, जो खास वजीफा जिक्र करने वाली हूँ, वो कुरानी सूरत अल कौसर पर मुनहसर है। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, जिसका शाने नज़ूल ये है कि हमारे प्यारे नबी के शहजादे के इंतकाल पर अबू लहब, उकबा बिन मुईत, हास बिन वाइल वगैरह कुफार दिल आज़ार जुमले कहने लगे। किसी ने कहा कि नऊज़ बिल्लाह मोहम्मद मुस्तफ़ा की जड़ कट गई। किसी ने कहा कि मोहम्मद मुस्तफ़ा की बात ना करो, वो तो ऐसा आदमी है कि जिसकी जड़ कटी हुई है, इसकी कोई नरीना औलाद नहीं, जब फोत होगा तो इसका नाम मिट जाएगा। इन कफार के जवाब में अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए ये सूरत नाजिल फरमाई कि ऐ हबीब, उन लोगों की बातों पर रंजीदा ना हो, बल्कि हमारा फजल और करम पर नजर रखी कि हमने तुम्हें बेशुमार खूबियों और नेमतों से नवाजा है। लिहाजा तुम उनके शुक्राने में नमाज पढ़ो, कुर्बानी करो और जहाँ तक तुम्हारे दुश्मनों का ताल्लुक है तो इन्हीं की जड़ कटी हुई है और यही हर खैर से महरूम रहेंगे। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, हकीकत ये है कि रहती दुनिया तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाला हर शख्स खैर से महरूम है और इस आयत के तहत दाखिल है। मेरी बहनों और भाइयों, ये सूरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह खुदाबंदी में अजमत और जुहद और अल्लाह रब्बुल इज्जत की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की बहुत बड़ी और बहुत प्यारी दलील है। क्योंकि कुफार ने जब आपका मजाक उड़ाया तो अल्लाह ताला ने आपकी तरफ से खुद जवाब दिया कि तुम्हारा दुश्मन ही अबतर है और ये मोहब्बत की अलामत है। अगर कोई महबूब पर एतराज करे तो मुहिब इसका जवाब देता है। ये अंदाज कुरान मजीद में दिगर कई जगहों पर है। मसलन कि जब वलीद बिन मुगीरा ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवाना मजनून कहा तो अल्लाह ताला ने वलीद की मुजम्मत में इसकी 9 खामियां बयान की और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि तुम अपने रब के फजल से दीवाने नहीं हो। इसी तरह अबू लहब ने एक मौका पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की तो अल्लाह ताला ने इनकी मुजम्मत में पूरी सूरत उतारी और फरमाया कि अबू लहब के दोनों हाथ बर्बाद हो जाएंगे और वो हलाक ही हो गया। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, आयत में अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौसर यानी बेशुमार खूबियां अता फरमाई। कौसर का लफ्ज कसरत से निकला है, जिसके मायने बहुत ज्यादा, बेइंतहा कसरत से किसी चीज का इतना कसीर होना कि लोग अंदाजा ना लगा सके। वो कसरत तादाद में हो या मुकदार में, मर्तबा मेयार में हो या किसी और एतबार से। गोया ये फरमाया जा रहा है कि तुम्हारे दुश्मन तो ये समझ रहे हैं कि तुम्हारे पास कुछ नहीं, यहाँ तक कि बेटा भी इस दुनिया से रुखसत हो गया, मगर हकीकत ये है कि हमने तुम्हें इतना दिया कि जिसका कोई अंदाजा नहीं लगा सकता। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस सूरत की कितनी फजीलतें और बरकत हैं। एक हदीस में हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि मैं जन्नत में चला जा रहा था तो अचानक एक नहर आ गई कि जिसके किनारे खोखले मोतियों के कुब्बे थे। मैंने कहा, ए जबरील, ये क्या है?
تو انہوں نے عرض کیا کہ یہ کوثر ہے جو اللہ نے آپ کو عطا فرمائی۔ پھر دیکھا تو اس کی خوشبو یا مٹی مہکنے والی کستوری کی طرح تھی۔ باحوالہ بخاری شریف۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، نہر کوثر جنت میں ہے اور حوض کوثر محشر کے میدان میں ہوگا۔ اس میں بھی جنت کے 2 نالوں سے پانی گر رہا ہوگا، گویا حوض کی اصل بھی جنت والی نہر کو کہتے ہیں۔ تو میری بہنوں، احادیث میں بھی حوض کوثر کی کتنی فضیلت ہے، کتنی برکات ہے، اور آج میں آپ کے ساتھ اسی قرآنی سورت کا خاص عمل، خاص وظیفہ آپ کے ساتھ ذکر کرنے والی ہوں۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ نے جو سورت کوثر کا آج خاص عمل، خاص وظیفہ کرنا ہے، وہ آپ کے ساتھ ذکر کرنے والی ہوں۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس سے پہلے میری اب تمام سے گزارش ہے کہ جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل عائشہ اسلامک ہسٹری کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آج رات یعنی جمعہ کی رات آپ نے سونے سے پہلے اس قرآنی سورت کا خاص عمل کرنا ہے۔ اس کا طریقہ کار کیا ہے، نہایت ہی غور و فکر سے ملاحظہ فرما لیں۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، جب آپ آج رات یعنی جمعہ کی رات کو جب آپ نماز عشاء ادا کر لیں، تو نماز عشاء ادا کر کے آپ نے اسی جگہ جائے نماز پر بیٹھ کر سورت الکوثر کا یہ خاص عمل کرنا ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر 33 مرتبہ سورت الکوثر کو پڑھنا ہے، اور 33 مرتبہ سورت الکوثر پڑھنے کے آخر میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم۔ جب آپ یہ مختصر سا عمل کر لیں تو اس کے بعد آپ نے اسی جگہ جائے نماز پر بیٹھ کر 100 مرتبہ درود ابراہیم اور 100 مرتبہ استغفر اللہ کی تسبیح پڑھنی ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی تمام تکالیف کو ختم فرما دے گا، آپ کی تمام پریشانیاں اور مصیبتیں ختم ہو جائیں گی۔ آپ اللہ کی ذات سے جن جائز مقاصد کے لیے دعا کرو گے تو اللہ کی ذات آپ کو ان جائز مقاصد میں ضرور کامیابی عطا فرمائے گا۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو محفوظ زندگی کے لیے کریں گے تو بھی آپ کو فائدہ ہوگا، اگر آپ اولاد کے لیے کریں گے تو بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کاروبار کو بڑھانے، چوری سے محفوظ رہنے، مضبوط حافظے کے لیے، شادی کے لیے، محبت کے لیے، اپنی جائز خواہشات کو پورا کروانے کے لیے، اللہ کی رحمت حاصل کرنے کے لیے، زندگی میں جائز مقاصد میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے، یہ مختصر سا عمل، یہ وظیفہ آپ نے آج رات سونے سے پہلے یعنی کہ جمعہ کی رات کو لازم کرنا ہے اور اللہ کی ذات سے دعائیں مانگنی ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں ضرور قبول فرمائے گا اور ہماری تمام مصیبتوں کو اور پریشانیوں کو ختم فرما دے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، صرف اور صرف آپ نے 33 مرتبہ سورت الکوثر کو پڑھ کر اللہ کی ذات سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں ضرور قبول فرمائے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔